अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। 2 दिन के अंदर पाकिस्तान का सियासी नक्शा जो है वो करीबन तब्दील हो चुका है। और कल की अहम ख़बर में ये ख़बर थी कि आसिफ अली ज़रदारी साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया है। और इस ख़बर ने पाकिस्तान के जो माशी अहदाफ का ज़िक्र इकनॉमिक टीम ने किया वो मौज़ूए बहस नहीं आया। क्या ये एक हिकमत अमली का नतीजा था या महज इत्तफ़ाक, ये आपको समझना है। और आज का दिन जो है वो भी हंगामा खेज़ रहा, जिसमें कायदे हिज़्ब इख्तलाफ पंजाब असम्बली शहबाज शरीफ के बेटे हमज़ा शहबाज की अदालत ने दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद कर दी और उनको अहाता-ए अदालत से गिरफ़्तार कर लिया गया। और साथ ही साथ ये भी ख़बर आई कि अल्ताफ़ हुसैन साहब को लंदन में गिरफ़्तार कर लिया गया है। और गिरफ़्तारी की वजह जो है वो बताई गई है कि मुबैना तौर पर जो उन्होंने नफ़रत अंगेज़ इश्तियाल अंगेज़ तकारीर पाकिस्तान के लोगों के लिए की थी और उनको उकसाने की कोशिश की थी, उसमें हुकूमत पाकिस्तान की शिकायत पर जो कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमत बरतानिया से की थी, उस सिलसिले में ये कार्रवाई अमल में आई है। इसकी तफसीलात आनी अभी बाकी हैं। ख़वातीन हज़रात, आज बजट का सेशन है और बजट के सेशन से पहले हमज़ा शहबाज की गिरफ़्तारी और उससे एक दिन पहले आसिफ अली ज़रदारी की गिरफ़्तारी, क्या ये एक हुकूमती हिकमत अमली थी? और दूसरी बात यह है कि अपोजिशन ने यह ऐलान भी किया था कि हमने ये रमज़ान के बाद तहरीक चलाएंगे। क्या ये उस तहरीक के हवाले से इक़दामात, उसको रोकने के हवाले से इक़दामात उठाए गए हैं? ये अभी देखना बाकी है। लेकिन नैब के ऊपर कई सवालात लोगों के जहनों में है कि ऐसा क्यों है कि अपोजिशन के अरकान ही नैब की कार्रवाइयाँ भुगत रहे हैं, जबकि हुकूमती अरकान में से कई ऐसे अरकान मौजूद हैं और कई ऐसे केसेस मौजूद हैं जिसकी तहकीकात ज़रूरी है, उस पर कोई पेशरफ्त नहीं होती। तो मैं तो ये कहूँगा कि किसी की भी गिरफ़्तारी अगर होती है और कानून के मुताबिक होती है और किसी गुनाह के हवाले से, तहकीकात के हवाले से की जाती है, तो ये तहकीकाती एजेंसी की राइट है और वो इसको अपनी तहकीकात का दायरा वसी करने के लिए उनको गिरफ़्तार करते हैं। और कुछ पोशीदा उनके ख़्याल में कोई अगर ऐसे मामलात हैं तो उस पर तहकीकात करके उसको मंज़र आम पर लाकर उसको रिकॉर्ड करने की कोशिश करते हैं। लेकिन मैं ये भी समझता हूँ कि अगर इंसाफ हर एक को मैसर ना हुआ और ये तासुर उभरा, जो कि उभर रहा है कि ये एहतसाब जो है ये इंतकाम के तौर पर किया जा रहा है, वो इंतकाम जिसकी हवाले से इन दोनों पार्टियों के लोगों ने इदारों के लिए कुछ अच्छे और बुरे अल्फाज इस्तेमाल किए, जिसकी खमियाजा ये भुगत रहे हैं। ऐसा तासुर नहीं मिलना चाहिए। तासुर ये अवाम में जाना चाहिए कि ये इंसाफ हो रहा है और इंसाफ के हवाले से हम भी हाज़िर हैं, हमारे गवर्नमेंट भी हाज़िर है, गवर्नमेंट के अरकान भी हाज़िर हैं। और ये ऐसा लगना नहीं चाहिए कि ये जो है किसी भी तरीके से अपोजिशन के लोगों को पकड़ा जा रहा है। इसके अंदर हुकूमती अरकान भी इन्वॉल्व होंगे। उसमें आज अभी तक कोई KPK की गवर्नमेंट के कोई लोगों पर तहकीकात का दायरा वसी नहीं किया गया, कोई बलूचिस्तान के हवाले से कोई ऐसी कार्रवाई नहीं की गई,
تو کیا یہ دو خاندانوں کو ہی پکڑنا مقصود ہے یا دو پارٹیوں کے ہی لوگوں کو پکڑنا مقصود ہے؟ تو یہ تاثر زائل ہونا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عوام کے مسائل ہیں، اور روزانہ کی بنیاد کے اوپر جتنے ٹاک شوز ہوتے ہیں وہ صرف اور صرف اس بات پر ہوتے ہیں کہ کس نے کیا کرپشن کی اور کس نے کیا نہیں کی۔ اس سے عوام کا کیا تعلق؟ عوام کا تعلق اس حد تک ہے کہ جناب ان کی زندگی میں آسانی کتنی پیدا ہو رہی ہے، ان کے بچوں کی اسکولوں کی فیسیں کتنی مناسب ہو گئی ہیں، ان کے لیے علاج معالجے کی سہولتیں کیا میسر ہو گئی ہیں، کوئی بہتری ان میں آ گئی ہے، ان کے لیے کیا صاف پانی میسر آ گیا ہے، کیا ان کے لیے روزگار کے مواقع فراہم کر دیے گئے ہیں، کیا ان لوگوں کے لیے کوئی زندگیوں کو آسان کرنے کا کوئی طریقہ بنا دیا گیا ہے۔ اب تو خواتین و حضرات مرنا بھی بہت مشکل ہو گیا ہے۔ ایک غریب آدمی کو تو اپنے کفن دفن کے خراجات پورے کرنے بھی بہت مشکل ہو گئے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کارروائی جاری رہنی چاہیے، جہاں تک ممکن ہو سکے انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنا چاہیے، اور جو آئین پاکستان ہر ایک شخص کو بولنے کی اور اپنے دفاع کے قانونی اجازت دیتی ہے اس کو میسر ہونا چاہیے۔ اور یہ جو احتساب ہے یا یہ جو تحقیقات ہے یا یہ جو انصاف ہے، اس کا دائرہ کار وسیع ہونا چاہیے۔ اس کے اندر بیوروکریٹس کو بھی آنا چاہیے، اس کے اندر سیاسی پارٹیاں جو مخالف ہیں وہ تو ہیں ہی منظر عام پر، لیکن جو حکومتی اتحادی ہیں ان میں بہت سارے نام ایسے موجود ہیں جن کے اوپر کارروائی نہیں ہوئی اور جس کی اپوزیشن جو ہے وہ تقاضا کرتی رہتی ہے۔ تو ایک یارڈ اسٹک سب کے لیے ہونا چاہیے۔ الطاف حسین کی جو گرفتاری ہے یہ بھی بہت سگنیفیکنٹ ہے، لیکن مجھے حیرت ہے کہ الطاف حسین کی جرائم کی تفصیلات تو بہت طویل ہیں، لیکن صرف اشتعال انگیزی کی تقاریر کے اوپر ان کو حراست میں لیا لندن پولیس نے۔ میری امید ہے کہ اگر ان کو حراست میں لیا ہے تو ان کے تمام تر ایسے الزامات جو مبینہ طور پر ان پر لگتے رہے ہیں پچھلے 20 25 30 سالوں میں، ان سب کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ ہزاروں لاکھوں ایسے افراد ہیں جو متاثر ہوئے ہیں، ایسے ہزاروں بچے ہیں جو شہید ہوئے ہیں، جو مار دیے گئے ہیں، جو قتل کر دیے گئے ہیں، ان سب کا خون جو ہے وہ کس کے سر پہ ہے؟ یہ ایک نامعلوم گولی کسی کی نام کی بغیر جو لگ جاتی ہے، اس کے نام کو تلاش کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ کیا اس کی تحقیقات میں کیا برطانوی حکومت مدد کرے گی؟ کیا اس انجام تک، اس تحقیقات تک جا پائیں گے؟ یہ ابھی دیکھنا ہے اور اس کا انتظار کرنا پڑے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں میری رائے کے اندر کہ یہ آصف علی زرداری صاحب ہوں، حمزہ شہباز صاحب ہوں یا کوئی بھی صاحب ہوں، کوئی بھی قانون سے بالاتر نہیں ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ جو حکومتی اتحاد کے لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی یہی رویہ ہونا چاہیے۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔